तमाम दोस्तों के गुजारिश है कि जो बाहर दरवाजे के खड़े ने या बरामदे के अंदर वो हाल के अंदर आके तशरीफ लो, मस्जिद अंदर तशरीफ लो, मस्जिद के आदाब का ख्याल रखो। मेहमान हजरात बहरों सानू सुनान वास्ते कुछ आए ने, असी बाहर फिरते रहिए, गुफ्तगू करते रहिए, मुनासिब नहीं साढ़े वास्ते। मेरे तमाम बुजुर्गों के दोस्तों के गुजारिश है कि मस्जिद अंदर आके और अमन तरीके दे नाल सुकून दे नाल के गुफ्तगू सुनो, नात सुनो, उस तो बाद खताबा सुनो। साढ़े माशाला इंतहाई मुअज्ज़ज़ खतीब सरफराज हैदर साहब अलहमदुल्ला तशरीफ लिया चुके ने, तो सारे दोस्तों के गुजारिश है कि मस्जिद अंदर तशरीफ लो। नाराए तकबीर, यार किन्ने बंदे तुहाडी आवाज़ को, नाराए तकबीर, नाराए तकबीर, शाने मुस्तफा, शाने मुस्तफा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। माशाल्लाह काफ़ी लोग अहबाब मौजूद ने, मैं सलाम किया है, सलाम का जवाब गज वज के आना चाहिए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मैं अपने कलाम का आगाज़ हमदे बारी ताला तो करांगा। सब तो पहले मैं हमदे बारी ताला दे चंद अशार, उस तो बाद नाते रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे चंद अशार तुहाडे सामने पेश करके इजाज़त चाहांगा। मोहब्बत ना समाप्त करना, साथ दोगे इंशाल्लाह। मोहब्बत सर उरूज ही उरूज है, कमाल ही कमाल है, खुदा ए जुल जलाल ही खुदा ए जुल जलाल है। उरूज ही उरूज है, उरूज ही उरूज है, कमाल ही कमाल है, खुदा ए जुल जलाल ही खुदा ए जुल जलाल है, खुदा ए जुल जलाल ही खुदा ए जुल जलाल है। जमीन से आसमान तक, मकान से ला मकान तक, जमीन से आसमान तक, मकान से ला मकान तक, मकान से ला मकान तक, वो रोशनी ही रोशनी, वो रोशनी ही रोशनी, कमाल ही कमाल है, खुदा ए जुल जलाल ही खुदा ए जुल जलाल है। उरूज ही उरूज है, कमाल ही कमाल है, खुदा ए जुल जलाल ही खुदा ए जुल जलाल है, खुदा ए जुल जलाल ही खुदा ए जुल जलाल है। उरूज ही उरूज है, कमाल ही कमाल है, खुदा ए जुल जलाल ही खुदा ए जुल जलाल है। लिखूं मैं उसका हाल क्या, मैं उसकी दो मिसाल क्या, लिखूं मैं उसका हाल क्या, मैं उसकी दो मिसाल क्या, मैं उसकी दो मिसाल क्या, ना वो किसी की सोच है, ना वो किसी की सोच है, ना वो कोई ख्याल है, खुदा ए जुल जलाल ही खुदा ए जुल जलाल है, खुदा ए जुल जलाल ही खुदा ए जुल जलाल है। उरूज ही उरूज है, कमाल ही कमाल है, खुदा ए जुल जलाल ही खुदा ए जुल जलाल है, खुदा ए जुल जलाल ही खुदा ए जुल जलाल है। न इब्तिदा न इंतहा, न कुर्ब है न फासला, न इब्तिदा न इंतहा, न कुर्ब है न फासला, न कुर्ब है न फासला, न वो किसी की सोच है, न वो कोई ख्याल है, खुदा ए जुल जलाल ही खुदा ए जुल जलाल है। उरूज ही उरूज है, कमाल ही कमाल है, खुदा ए जुल जलाल ही खुदा ए जुल जलाल है, खुदा ए जुल जलाल ही खुदा ए जुल जलाल है। आवाज़ साफ करें भाईजान। नातर रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चंद अशआर आप हजरात के सामने पेश करूंगा, मोहब्बत से समात कीजिएगा। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना मुहम्मदिन, अल्लाहुम्मा
صلی علی سیدنا محمد، پڑھیے اللہم صلی علی سیدنا محمد، مل کر پڑھ لیں اللہم صلی علی سیدنا محمد. بھائی سادہ سپیکر چلا دیں، باقی رہنے دیں. کوئی مانے یا نہ مانے میرے رب کا یہ اعلان ہے، کوئی مانے یا نہ مانے میرے رب کا یہ اعلان ہے، سب سے اونچی سب سے اعلیٰ، سب سے اونچی سب سے اعلیٰ میرے نبی کی شان ہے. اللہم نانا ایسے نہیں، میں ایک بار پھر جملہ پڑھوں گا محبت سے، سبحان اللہ کی صدا آنی چاہیے. کوئی مانے یا نہ مانے میرے رب کا یہ اعلان ہے، کوئی مانے یا نہ مانے میرے رب کا یہ اعلان ہے، سب سے اونچی سب سے اعلیٰ، سب سے اونچی سب سے اعلیٰ میرے نبی کی شان ہے. اللہم صلی علی سیدنا محمد، پڑھیے اللہم صلی علی سیدنا محمد. پیارے آقا کملی والے جدھر سے گزرا کرتے تھے، پیارے آقا کملی والے جدھر سے گزرا کرتے تھے، ہاں جدھر سے گزرا کرتے تھے شجر گواہی دیتے تھے، ہاں شجر گواہی دیتے تھے اور پتھر کلمہ پڑھتے تھے. اللہم صلی علی سیدنا محمد، پڑھیے اللہم صلی علی سیدنا محمد. لب پر نعت پاک کا نغمہ کل بھی تھا اور آج بھی ہے، لب پر نعت پاک کا نغمہ کل بھی تھا اور آج بھی ہے، کل بھی تھا اور آج بھی ہے. میرے نبی سے میرا رشتہ، میرے نبی سے میرا رشتہ کل بھی تھا اور آج بھی ہے. جس جس کا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سے رشتہ ہے، میں دوبارہ شعر پڑھوں گا، ہاتھوں کو بلند آواز بلند کر کے کہیں گے سبحان اللہ. لب پر نعت پاک کا نغمہ کل بھی تھا اور آج بھی ہے، لب پر نعت پاک کا نغمہ کل بھی تھا اور آج بھی ہے. میرے نبی سے میرا رشتہ، میرے نبی سے میرا رشتہ کل بھی تھا اور آج بھی ہے. اللہم صلی علی سیدنا محمد، پڑھیے اللہم صلی علی سیدنا محمد. اللہم صلی علی سیدنا محمد، پڑھیے اللہم صلی علی سیدنا محمد. السلام علیکم.